मशरिक़ वस्ता में जंग की आग बुझाने के लिए पाकिस्तान की मुसलसल कोशिशें जारी। सालिसी मिशन पर एक बार फिर वजीर दाखिला मोहसिन नकवी तेहरान चले गए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का खुसूसी पैगाम ईरान के सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई तक पहुंचाएंगे। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईरान रवानगी से कबल वजीर आजम शहबाज शरीफ से खुसूसी मुलाकात की और दौरे की तफसीलात से आगाह किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मोहसिन नकवी को खुसूसी हिदायत के साथ रुखसत किया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का दौरा सालिसी की कोशिशों का हिस्सा है। अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी के खात्मे के लिए मोहसिन नकवी पहले भी 2 बार ईरान के दौरे कर चुके हैं। उस दौरे में भी मोहसिन नकवी ईरान के रहनुमाओं मुलाकात करेंगे। अहम खबर, मशरिक़ वस्ता में जंग की आग बुझाने के लिए पाकिस्तान की मुसलसल कोशिशें जारी हैं। सालिसी मिशन पर एक बार फिर वजीर दाखिला मोहसिन नकवी तेहरान चले गए हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का खुसूसी पैगाम ईरान के सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई तक पहुंचाएंगे। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईरान रवानगी से कबल वजीर आजम शहबाज शरीफ से खुसूसी मुलाकात की। अमरीका और ईरान के एक बार फिर एक दूसरे पर हमले। सेंटकॉम के मुताबिक ईरानी हमलों के जवाब में गोरख और कैशम जजीरे पर रेडार सिस्टम्स को निशाना बनाया गया। इत्तेहादी मुमालिक की तरफ से दागे गए 7 मिसाइल तबाह कर दिए गए। बहरीन में अमरीकी तंसीबात को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। पासदारान इनकलाब ने भी खित्ते में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने का दावा किया। कहा, अमरीका हमले ना रोकेगा तो जवाब महदूद नहीं होगा। एक तरफ मुज़ाकरात, दूसरी तरफ हमले। ईरान और अमेरिका आमने सामने। आबनाए हुर्मुज़ में कशीदगी बरकरार। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक ईरान में गुरुक और जजीरा क़िश्म में रेडार तंसीबात को निशाना बनाया। इत्तेहादी ममालिक पर दागे गए 4 ड्रोन और 3 मिसाइल भी मार गिराने का दावा। अमरीकी फौज के मुताबिक बहरीन में अमरीकी तंसीबात का कोई नुकसान नहीं हुआ। ईरानी पासदारान इनकलाब ने भी भरपूर जवाब दिया। खित्ते में मौजूद अमरीकी फजाई अड्डों पर मिसाइल दाग दिए। दावा किया, कुवैत और बहरीन में अमरीकी अड्डों को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया। बगैर इजाजत आबनाए हुर्मुज़ उबूर करने वाले 4 टैंकर्स पर फायरिंग की। पासदारान इनकलाब ने आबनाए हुर्मुज़ से तेल और गैस बरामदात मुकम्मल बंद करने की धमकी दी। कहा, नताइज का जिम्मेदार अमरीका होगा। जंग बंदी की बार बार खिलाफ वर्जियां इस बात का सबूत है कि अमरीका का कशीदगी कम करने का कोई इरादा नहीं। ईरानी वजारत खारजा का कहना है, अमरीका ने रेडार और दीगर तंसीबात को निशाना बनाया। ये हमले 8 अप्रैल की जंग बंदी की खिलाफ वर्जी हैं। हमारी अफवाज ने अमरीकी जारहियत का जवाब दिया। अमरीका गैर कानूनी कार्रवाइयों के नताइज और कशीदगी में इजाफे का मुकम्मल जिम्मेदार होगा। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई के मुशीर अली अकबर विलायती कहते हैं कि ईरान के ताकतवर होने से मुतालिक मगरिब का दरीना डरावना ख्वाब अब हकीकत बन गया है। ट्रंप को आबनाए हुर्मुज़ दोबारा खुलवाने के लिए आरजी मुआहदे की जरूरत है। खित्ते में समझौते का ख्वाब देखने वाले बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। ईरान के नायब वजीर खारजा कासिम गरीबाबादी का कहना है कि ईरान की बाज़ जौहरी तंसीबात पर आलमी एटमी तवानाई एजेंसी की निगरानी का सिलसिला मुनक़ता होने की वजह ईरान का अदम ताउन नहीं बल्कि अमरीकी और इसराइली हमले हैं। कासिम गरीबाबादी ने कहा कि आलमी इदारा हमलों के नताइज ईरानी जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक अबहाम पैदा करने के लिए इस्तेमाल कर रहा है। उसे ऐसा करने के बजाय सिफारती हल में किरदार अदा करना चाहिए। लेबनान के आर्मी चीफ सरकारी दौरे पर पाकिस्तान रवाना हो गए। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक लेबनान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की दावत पर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। यह अहम खबर जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। लेबनान के आर्मी चीफ सरकारी दौरे पर पाकिस्तान रवाना हो गए। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक लेबनान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की दावत पर पाकिस्तान का ये दौरा कर रहे हैं और लेबनान के आर्मी चीफ सरकारी दौरे पर पाकिस्तान रवाना हो चुके हैं। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक लेबनान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के कहने पर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। और नाजरीन, नए बजट में अवाम पर नया बोझ डालने की तैयारियां। पेट्रोलियम मसनूआत मजीद महंगी होने का खतरा। क्लाइमेट लेवी 2.5 रुपए से बढ़ाकर 5 रुपए फी लीटर करने की सिफारिश की गई है। खैबर पख्तूनख्वा के ज़म अजला को हासिल टैक्स छूट भी खत्म होने का इम्कान है। आइंदा बजट पर हुकूमत और पीपल्स पार्टी का मुशावरती अमल आज शुरू होने का इम्कान है। जाले रहनुमाओं की हुकूमती वफ़द से मुलाकात मुतवक्के है। बड़ी बैठक में विफाकी बजट और तरक्याती मंसूबों को हतमी शक्ल दी जाएगी। ज़राए के मुताबिक इत्तेहादी जमात के रहनुमाओं को मुलाकात नतीजा खेज साबित होने की तवक्को है। हुकूमत से बातचीत से पहले पीपल्स पार्टी का अपना मुशावरती इजलास भी होगा। मुज़ाकराती टीम सदर मुमलिकत से मुलाकात करेगी। मज़ीद जानते हैं उस्मान खान से।
عثمان، حکومت اور پیپلز پارٹی وفد کی ملاقات کب تک متوقع ہے اور آج کوئی امکان ہے ملاقات نتیجہ خیز ثابت ہو جائے؟ جی دیکھیے، کیونکہ وفاقی بجٹ جو ہے اس کو پیش کرنے کا مرحلہ جو ہے وہ قریب آ چکا ہے اور اس سے پہلے حکومت نے جو ہے وہ تمام تر جو بجٹ سپیچ ہے اس کو مکمل کرنا ہے اور 10 جون کو جو ہے وہ حکومت بجٹ کا ارادہ رکھتی ہے۔ اس سے قبل جو ہے وہ جو اتحادیوں کے تحفظات ہیں، جو ان کے مطالبات ہیں، اس کو کس طریقے سے ایڈریس کیا جائے گا، اسی حوالے سے ایک اور بیٹھک جو ہے وہ مذاکرات کی ہونے جا رہی ہے۔ لیکن اس سے قبل یہ بتایا جا رہا ہے کہ آصف علی زرداری اس وقت ایوان صدر پہنچ گئے ہیں، جہاں پر پیپلز پارٹی کی جو مذاکراتی کمیٹی تھی ان کی ملاقات ہونی ہے اور اعتماد بھی لے جائے گا، جو کہ کمیٹی کے اسحاق ڈار اور حکومت کے دیگر وزراء کے ساتھ جو مذاکرات ہوئے تو بلاول بھٹو چونکہ الیکشن کیمپین میں تھا جی بی کی اور وہ بھی آج ہی پہنچے ہیں، تو اس ملاقات میں وہ بھی شریک ہوں گے، ان کو بھی اعتماد میں لیا جائے گا اور جو مطالبات ہیں پیپلز پارٹی کے اور جو تحفظات سامنے رکھے گئے اس کا جائزہ لیا جائے گا اور اس کے بعد یہ بتایا جا رہا ہے کہ حکومت کے ساتھ رابطہ ہوگا۔ ابھی تک اس حکومت کا اور پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے ان کا آپس میں کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ اور اب آپ کو بتائیں، کوئٹہ کے سول اسپتال میں لفٹ آپریٹر نے خاتون ڈاکٹر پر تیزاب پھینک دیا، وارڈ بوائے بھی جھلس کر زخمی ہوا۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی ہے۔ نوشکی سے تعلق رکھنے والا ملزم مبینہ مقابلے میں مارا گیا، جبکہ زخمی خاتون ڈاکٹر کو کراچی منتقل کر دیا گیا ہے۔ معاون وزیر اعلیٰ اور سیکرٹری صحت کی پریس کانفرنس سے پہلے ینگ ڈاکٹرز کی ہنگامہ آرائی، شاہد رند اور دیگر کو واپس جانا پڑ گیا۔ کوئٹہ کی سول اسپتال میں افسوسناک واقعہ، لفٹ آپریٹر نے خاتون ڈاکٹر پر تیزاب پھینک دیا۔ ڈاکٹر کو بچانے کے لیے وارڈ بوائے آگے بڑھا تو وہ بھی زد میں آ گیا۔ خاتون ڈاکٹر کو تشویشناک حالت میں کراچی منتقل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزم شہر سے فرار ہو رہا تھا، روکنے کی کوشش کی تو فائرنگ کے تبادلے میں مارا گیا۔ معاون وزیر اعلیٰ بلوچستان شاہد رند، سیکرٹری صحت اور ڈی آئی جی بریفنگ دینے اسپتال پہنچے تو ڈاکٹرز اور طبی عملہ کانفرنس روم میں داخل ہو گیا، شدید نعرے بازی کی۔ حکام پریس کانفرنس کیے بغیر ہی واپس روانہ ہو گئے۔ مظاہرین نے گاڑیوں کا بھی گھیراؤ کیا۔ ینگ ڈاکٹرز نے واقعے کی شفاف تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن قائم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ مطالبات ہمارا صرف سیکیورٹی ہے۔ حکومت ہر وقت جو ہے ہم پہ تنقید کرتی ہے، جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹرز ڈیوٹی نہیں کرتے، لیکن جو ڈاکٹرز ڈیوٹی کر رہے ہیں آپ نے ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کی ہے۔ ذرائع محکمہ داخلہ کے مطابق نوشکی سے تعلق رکھنے والا ملزم لفٹ آپریٹر تھا، جس کا موبائل فون فورنزک تجزیے کے لیے بھجوا دیا گیا۔ کیمرہ اور رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ نور العارفین، سما، کوئٹہ۔ کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کا بیانیہ مسترد، احتجاج ناکام، آزاد کشمیر میں زندگی معمول کے مطابق رواں دواں، پولیس کا امن و امان خراب کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن، 72 افراد گرفتار، شرپسند عناصر سے اسلحہ اور دیگر سامان برآمد کر لیا گیا۔ گرفتار ملزمان کے خلاف قانونی کارروائی بھی شروع کر دی گئی۔ سوشل میڈیا پر اشتعال انگیز مواد پھیلانے والوں پر بھی کڑی نظر رکھی جا رہی ہے۔ اپوزیشن لیڈر شاہ غلام قادر نے عوامی ایکشن کمیٹی کو کالعدم قرار دینے کی حمایت کی اور کہا کہ کمیٹی نے پہلے بھی 2-3 بار امن خراب کرنے کی کوشش کی۔ وزارت داخلہ نے پابندی لگا کر درست اقدام کیا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کا کہنا ہے سیاست کے نام پر انتشار پھیلانے والوں سے بات نہیں ہوگی۔ ادھر اسلام آباد میں پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کی پارلیمانی پارٹی کی بیٹھک لگ گئی۔ سیاسی اور انتظامی صورتحال کا جائزہ، وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور کی بلاول بھٹو سے بھی ملاقات کا امکان ہے۔